أعمالنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ونسأل الله أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب السخط فإنما نحن به وله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم. عزیزہ عظمت خاتون بنت محمد طیب صاحب، مقام اترا ساری چک محسی، کلیان پور ضلع سمستی پور بہار کی رہنے والی ہے، جن کے گواہ اول ہیں جناب محمد مبارک حسین قادری ابن محمد اسلام صاحب مرحوم۔ یہ رہنے والے چک محسی کلیان پور ضلع سمستی پور بہار کے ہیں، جن کے گواہ دوم ہیں محمد ابو قیس صاحب ابن محمد شیری صاحب۔ یہ رہنے والے رضا نگر چک محسی کلیان پور ضلع سمستی پور بہار کے ہیں، جن کا دائم مہر 41,786 روپے سکہ رائے وقت ماں نانو نفقہ علاوہ سکنا۔ ان دو گواہوں کے ساتھ ان تمام حاضرین مجلس کے سامنے میں قاضی و بحیثیت وکیل عزیزہ عظمت خاتون کو آپ کے نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ بولیے بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ میں نے قبول کیا۔ عزیزہ عظمت خاتون بنت محمد طیب صاحب، مقام اترا ساری چک محسی کلیان پور ضلع سمستی پور بہار کی رہنے والی ہے، جن کے گواہ اول ہیں جناب محمد مبارک حسین صاحب قادری ابن محمد اسلام صاحب مرحوم۔ یہ رہنے والے
चकमैसी कल्याण जिला समस्तीपुर बिहार के हैं, जिनके गवाही को मोहम्मद अबुल फैज साहब, इब्न मोहम्मद शेखी साहब, रजानगर उत्तरासारी चकमैसी कल्याणपुर जिला समस्तीपुर बिहार के रहने वाले हैं, जिनका दैन मोहर 41,786 रुपये से तय राय के वक्त हुआ नाम का इलावा सकना। इन दो गवाहों के साथ इन तमाम हाज़रीन मजलिस के सामने मैं काजी व बहैसियत वकील अजीजा अजमत खातून को आपने निकाह में दिया, क्या आपने कबूल किया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने कबूल किया। कभी तो नकह तो सव्वज तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार व क़िना अज़ाबल क़ब्र व क़िना अज़ाबद्दैन व क़िना अज़ाबल हश्र। अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा अइज़्ज़िल इस्लाम वल मुस्लिमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। या अल्लाह पाक परवरदिगार आलम, तो अपने हबीब पाक के सदक़े में इस निकाह खानी को कबूल फरमा। या अल्लाह, और हम लोगों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमा, हम लोगों को अच्छी सोचो विचार अता फरमा। या अल्लाह के पाक परवरदिगार आलम, इन दोनों जोड़ों के क़ल्ब व जिगर में वैसी मोहब्बत अता फरमा जैसी मोहब्बत हज़रत आदम अलैहिस्सलाम व हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरमियान थी। या अल्लाह, वैसी मोहब्बत अता फरमा जैसी मोहब्बत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम व सारा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरमियान थी। या अल्लाह, एक परवरदिगार आलम, इन दोनों जोड़ों के क़ल्ब व जिगर में वैसी मोहब्बत अता फरमा जैसी मोहब्बत हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम व हज़रत हाजरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरमियान थी। या अल्लाह, वैसी मोहब्बत अता फरमा जैसी मोहब्बत हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और वसफ़ूरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के दरमियान थी। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी शान अज़मति हबीबिहिल करीम, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबिय्य या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना शफ़ीअना हबीबना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि बारिक व सल्लिम। सल्लु अलैहि सलातो व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह या हबीबल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।